आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो या कहारू के हवाले से है। दुश्मन का एक ऐसा अमल है कि अगर आप सूरज निकलते ही ताले पर या कहारू को मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला पढ़ लेंगे तो अल्लाह करीम के हुक्म से आपका दुश्मन जो है वो नेस्त व नाबूद हो जाता है। दुश्मन के हवाले से इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर ये वजीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करूंगी। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल दुश्मन के हवाले से है। सबसे पहले तो एक चीज़ जान लीजिए कि आपका दुश्मन कौन है। हर इंसान किसी ना किसी को अपना दुश्मन समझता है, लेकिन इस बात को भूल जाता है कि अगर आप उसको अपना दुश्मन समझ रहे हैं तो आप भी तो उसके दुश्मन हुए। तो हर इंसान के दिल में किसी न किसी के लिए कोई ना कोई कदूरत ज़रूर है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक है कि अपने दिल को साफ रखो। बेशक हद अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान अपने दिल में किसी की भी नफरत या किसी के हवाले से कोई कदूरत या किसी के हवाले से कोई गंद नहीं आने देता है, वो और मैं क़यामत के दिन साथ साथ होंगे। बेशक बहुत से ऐसे आमाल हैं, किसी ना किसी के आपको बुरे लगते होंगे, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप उसको अपना दुश्मन समझें। हाँ, लेकिन अगर कोई ऐसा दुश्मन है जो आपको माली तौर पर, आपको जानी तौर पर, आप पर जादू वगैरह करवाता है या आपको नुकसान पहुंचाता है, आपकी इज्जत को पामाल करता है, जगह जगह आपकी बातें करता है, तो उसके हवाले से है। लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ शक की बिना पर किसी के लिए भी कोई भी ऐसा अमल करते हैं तो अल्लाह करीम देखने वाले भी हैं और अल्लाह करीम इंसाफ भी करने वाले हैं। आप जिसके लिए जो मामला जैसा करेंगे आपके ऊपर भी बिल्कुल वैसा ही होगा, क्योंकि ये दुनिया मकाफात अमल है। बहुत से लोग ऐसे हैं वो कहते हैं हमारा दुश्मन हमें नुकसान पहुंचाता है, लेकिन उसके साथ तो कुछ ऐसा नहीं होता है। देखिए, जिसके साथ कुछ होगा वो आपको बताने नहीं आएगा कि मेरे साथ फलां हो गया है या मेरे साथ ये हो गया है। तो आज का अमल उन लोगों के लिए है जिनका दुश्मन वाक़ई उनका दुश्मन हो, वाक़ईतन उनको नुकसान पहुँचाता हो और उन पर जादू वग़ैरह करवाता हो या उनको किसी भी किस्म से उनको उनकी इज़्ज़त को नुकसान पहुँचाता हो, उनकी इज़्ज़त पर हर्फ़ डालता हो, तो ये आज का अमल उन लोगों के लिए है जो वाक़ई दुश्मन से परेशान हैं। लेकिन उसके साथ-साथ आप उसको नुकसान पहुँचाने वाले ना हों। ऐसा नहीं है कि आप भी उसी तरह से जैसे वो आपके खिलाफ बातें कर रहा है, आप भी खानदान में उसके खिलाफ बातें भी कर रहे हैं। आप हर चीज़ उसके तरह ही कर रहे हैं, जैसा वो आपको नुकसान पहुँचा रहा है, आप नुकसान भी कर रहे हैं और फिर आप कहते हैं जी मैं तो मज़लूम हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको फिर मामलात अल्लाह पर छोड़ने होंगे। फिर आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ ये अमल करना होगा और मामलात अल्लाह पर छोड़ने होंगे। आप उसकी इज़्ज़त को नुकसान नहीं पहुँचाएँगे। आप किसी भी किस्म से इस तरह से उस पर जादू वग़ैरह नहीं करवाएँगे। तो ये इसकी शर्त है। इसी तरह से बहुत सी मेरी बहनें जो परेशान होती हैं अपने मज़ालिम की वज़ह से जो ससुराल पर उन पर होते हैं। लेकिन उनके साथ-साथ ऐसा है कि वो खुद भी जैसे अगर किसी ने उनके खिलाफ कोई बात कर दी है तो वो आगे बढ़ चढ़कर 4 बातें और कर देती हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप उस पर खामोश हो जाएँ, जिसने आपके खिलाफ कोई बात की है आप उस पर खामोश हो जाएँ, आप सब्र का मुज़ाहरा करें। फिर ये आपका अमल जो है वो अमल रहेगा, फिर अल्लाह करीम आपकी मदद करेंगे। लेकिन आपने भी अगर बढ़ चढ़कर आगे से 4 बातें कर दी फिर तो आप भी ज़ालिम हो गए, फिर तो आप भी उसी तरह से ज़ुल्म ढाने वाले हो गए। तो अल्लाह करीम की जो तकड़ी है ना, कहते हैं जो अल्लाह का जो तराजू है उसमें कान नहीं है, अल्लाह करीम बराबर करते हैं। अगर आपने नाइंसाफ़ी की है तो आपकी तरफ से भी अल्लाह करीम बराबरी कर रहेंगे। तो आज का अमल उन दुश्मनों के हवाले से जिनको आप कोई नुकसान नहीं पहुंचाते, ना ज़बान से, ना जानी, ना माली, किसी भी तरह से आप उनको नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। फिर ये आपको फ़ायदा देगा और आपने अपने मामलात को अल्लाह के सुपुर्द कर देना है और ख़ुद भी कुछ नहीं करना।
یہ وہ معاملہ ہے، یہ وہ عمل ہے۔ تو آپ نے یا قہارو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، جس کا مطلب ہے اے قابو میں رکھنے والے۔ تو یہ جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اس کے حوالے سے بے شمار فائدے ہیں۔ اگر کوئی انسان اللہ کے کسی بھی اسم مبارک کو اپنی زندگی کا ورد بنا لیتا ہے، تو اگر آپ کی ملازمت میں ترقی نہیں ہو رہی ہے، بیماریوں کا علاج نہیں ہو رہا ہے، جسمانی ذہنی مسائل کا آپ شکار ہیں، روحانی طبی الجھنیں ہیں آپ کے ساتھ، تو انشاءاللہ اس کے ذریعہ سے آپ کو ہر طرح کے فائدے حاصل ہوں گے۔ مگر اہم بات جو یہ ہے کہ زندگی بھر پھر سحر، جنات اور جادو کے اثرات سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ محفوظ رہتے ہیں، اگر آپ اللہ تعالیٰ کے اس اسم مبارک یا قہارو کا ورد شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے کرنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کا جو اس اسم کا فائدہ ہے کہ اے قابو میں رکھنے والے، اس کو اپنے لیے جو ہے وہ مؤثر بنانے کے لیے آپ اس کو کریں۔ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے آپ کی نیت یہ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی نیت اپنی حفاظت ہو، اپنی پروٹیکشن ہو، اپنے لیے فائدے حاصل کرنا ہو، تب یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ ان میں سے چند میں آپ سے ذکر کر دوں کہ پوری زندگی جادو جنات کے اثرات سے آپ انشاءاللہ محفوظ رہیں گے، ہر قسم کی پریشانی آپ سے دور ہوگی۔ اسم اعظم کا وظیفہ کرنے والے شخص جو ہے، اس کا جادوگر بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، اس کا دشمن مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ اسم اعظم ایسا ہے کہ اس کی برکت سے آپ کی ہر دعا انشاءاللہ قبول ہونا شروع ہو جاتی ہے، ہر مشکل گھڑی میں اللہ کی غیبی مدد آپ کو حاصل ہوگی۔ اسم اعظم کا جو ورد ہے وہ نیک بندوں سے ملاقات کا ذریعہ بنتا ہے۔ اللہ کریم آپ کو صرف اور صرف ان بندوں سے آپ کے تعلقات رکھتے ہیں جو واقع نیک ہیں، جن کی صحبت سے، جن کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اس اسم اعظم کی برکت سے دشمن سے آپ کی مکمل حفاظت ہو جائے گی، اور دشمن نقصان پہنچانے کا ارادہ بھی کرتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دشمن کو اللہ تعالیٰ ظاہر فرما دیتے ہیں اور آپ کو اس کے نقصان سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ آپ نے کرنا کہ آپ نے ایک تالا لے لینا ہے، نیا یا پرانا، آپ کوئی بھی تالا لے لیجئے۔ آپ نے اس کو کھول کر آپ نے اس کو رکھنا ہے، کھول کر آپ نے رکھنا ہے، اور آپ نے اس پر 1111 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھنے کے بعد 1111 مرتبہ آپ نے یا قہارو پڑھنا ہے، یا قہارو 1111 مرتبہ آپ پڑھیں گے۔ پھر آپ نے اس تالے کی چابی کو نکال کر اس پر پھونک کر آپ نے اس تالے کو بند کر دینا ہے۔ اب آپ نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی ہے، میرے پاک پروردگار جتنے میرے ظاہر پوشیدہ جتنے دشمن ہیں، جن کو میں جانتا ہوں، جن کو میں نہیں جانتا، ان تمام سے میری حفاظت فرمائیں۔ ان کے حوالے سے اسی طرح جس طرح میں نے اس کے تالے کو بند کر دیا یا پاک پروردگار، ان کو اسی طرح سے میرے حوالے سے ان کا جو دماغ ہے اس میں کوئی ایسی شرارت نہ آئے، کوئی ایسا نقصان پہنچانا ہے وہ سب ان کا دماغ سے نکال دیں اور اسی طرح سے بند ہو جائے۔ ان کے دماغ میں میرے اوپر نقصان پہنچانا یا مجھے کسی قسم کا بھی جو بھی ان کے دماغ میں میرے خلاف پروپیگنڈے ہیں، اس کے حوالے سے میری حفاظت فرمائیں۔ آپ نے اس کو بند کر کے چابی آپ اپنے پاس رکھنا چاہیں گے، آپ ساتھ میں دفن کرنا چاہیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ اب آپ نے کسی بھی درخت کی جڑ میں یا کسی بھی ایسی جگہ پر جہاں پر پاؤں نہ آئیں، وہاں پر آپ نے اس کو دفن کر دینا ہے۔ دفن کرنے کے بعد آپ نے پھر روزانہ کی بنیاد پر یہ میری بات جاری جو ہے وہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر 1111 مرتبہ اس کو ورد بنا لینا ہے اپنا، یا قہارو یا قہارو۔ آپ کاؤنٹر پہ کاؤنٹ کریں، اپنے ڈیلی اس کو پڑھنا ہے، پھر آپ کو انشاءاللہ ہمیشہ والے جو آپ کو فائدے جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں وہ آپ کو حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جو میں نے اس میں مبارک کے حوالے سے آپ سے ذکر کیا ہے، یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے، سمجھ لیں اگر جو انسان اپنی زندگی میں لاتا ہے پھر کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ تو آپ نے یہ ضرور کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔